किसी का हक है। तो जहाँ हमारा ज़िम्मेदारी है कि हम अपने अवाम के ये बुनियादी ज़रूरियात पूरा करें, हम इस ज़िम्मेदारी को ख़ास तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा से बहुत अहमियत दी है। और जहाँ जहाँ चाहे ये लोकल लेवल का इशू हो या सूबाई लेवल का इशू हो या वफाकी सतह पे इशू हो या बैनुल अक़वामी सतह पे इशू हो, तो आपको मालूम है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा इस इशू को बहुत सीरियसली लिया है। मैं साथ साथ जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सूबाई तंजीम है, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन हैं, उनको इस मौके पे शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि बड़े अच्छे अंदाज से कल हमने पूरे पाकिस्तान की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को यहाँ गरी खुदा बख्श में होस्ट भी किया। और मैं समझता हूँ कि एक तारीख़ी जलसा हुआ जिस पे हमने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की 17th एनिवर्सरी को, बरसी को, शहादत की मनाए हैं। और पाकिस्तान के अवाम ने एक बार फिर ये साबित कर दिया है कि 17 इयर्स गुजरने के बावजूद वो आज भी शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ है। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की नज़रिया कायदे अवाम की मंशूर के साथ हैं। और हम सब जो उनके नुमाइंदे हैं, चाहे वो सूबाई सतह पे या वफाकी सतह पे, उन्हीं के मंशूर और उन्हीं के नज़रिया पे आगे भर रहे हैं। जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है या मुल्क में जो सूरत हाल है वो आप सब के सामने है। पाकिस्तान के अवाम मुआशी सूरत हाल पे परेशान है, अमन अमान की सूरत हाल पे परेशान हैं, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ना होने की वजह से परेशान हैं। और वो सियासतदानों की तरफ, अपने कायदीन की तरफ, अपने नुमाइंदे की तरफ देख रहे हैं कि वो अपने अना के ज़ाती इश्यूज़ एक तरफ छोड़ के पाकिस्तान के ये जो अहम मसाइल है इनकी तरफ तवज्जो दें, ताकि हम मिल के इन मसाइल का मुकाबला भी कर सके और पाकिस्तान के अवाम की मुश्किलात में कोई कमी का बंदोबस्त कर सकें। तो मैं आप सब का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। और वैसे तो मैं नहीं ख्याल कि आपके सारे सवाल हमारा इस तारीख़ी पानी का मंसूबा के बारे में होगा, लेकिन मैं आपके सवाल के जवाब सरकश सदायो साहब KTN सरकश सदायो मेरा KTN न्यूज़ से ताल्लुक़ है। मेरा आपसे सवाल ये है कि सर सिंध हुकूमत तो तेज़ी से छोटे बड़े जो अवामी मंसूबे हैं वो मुकम्मल कर रही है, क्या सिंध की तरक्की में वफाकी हुकूमत आपके साथ खड़ी है? दूसरा ये कि सर आपने कल तकरीर में कहा था कि वफाकी हुकूमत को जो बड़े फैसले हैं वो अकेले करने का अख्तियार नहीं है, तो क्या वफाकी हुकूमत आपको ऑन बोर्ड नहीं ले रही है? जैसे अभी सिंधु दरिया पे शेख कैनाल बनाने वाला फैसला है, उस पर आप क्या कहेंगे? बहुत शुक्रिया। वैसे तो आपकी जो पहली सवाल है, हम तो कोशिश कर रहे हैं और हमेशा से हमारा कोशिश यही रहा है कि वसाइल जितने भी हो, बेशक कम भी हो, हम कम वसाइल में से ज़्यादा मेहनत करके अपने अवाम के मसाइल के हल निकालने की कोशिश करते ही रहते हैं। अफसोस के साथ अब ये मुझे महसूस हो रहा है कि जो छोटे सूबे हैं, चाहे हम हुकूमत में हो या हम ऑपोजिशन में हो, वफाक का रवैया कुछ ऐसा ही रहता है। जहाँ तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज़ के दरमियान मुआहिदा हुआ और हमने इस हुकूमत साजी में इस हद तक साथ दिया कि हमने इनके वज़ीर आज़म को वोट दिया, उसके साथ साथ हमने ये तय किया था कि ना सिर्फ ऑब्वियसली सूबों को उनके हक तो मिलना चाहिए, मैं इसका यकीन दहाने के लिए हमने ये आपस में तय किया कि चारों सूबों के जो PSDP है हम उसको मिल के बनाएंगे। जब वो उस तरीके से नहीं हो सका तो हमसे वादा किया गया कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का उस वक्त इनपुट
اس طریقے سے نہیں ہوا تو ہم سے یہ وعدہ کیا کہ جو سندھ کے ترقیاتی منصوبے ہیں، جو بلوچستان کے ترقیاتی منصوبے ہیں، جو دوسرے صوبے میں یا وفاق کی سطح پہ پاکستان پیپلز پارٹی کی انپٹ تھی، ان کو فنڈنگ دیا جائے گی۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ نہ صرف جو پیپلز پارٹی کے ساتھ سیاسی بنیادوں پہ ایک وعدہ کیا گیا، اس پہ پوری طریقے سے یا صحیح طریقے سے عمل درآمد نہیں ہو رہی، مگر جس طریقے سے وفاق کو صوبوں کے ساتھ مل کے چلنا چاہیے، اور جو صوبوں کا تمام حق ہو، چاہے وہ صوبہ سندھ ہو، صوبہ بلوچستان ہو، صوبہ پنجاب ہو، صوبہ پختونخوا ہو، ان کو اپنا حق دینے چاہیے، وعدے پورا کرنا چاہیے۔ دونوں سلسلے میں حکومت کے بہتری کی گنجائش ہے۔ میرا امید ہے کہ جو ہمارا یہ شکایت ہے اس کو سیریسلی لیا جائے گا، اور ایک میننگ فل ڈائلاگ کے نتیجے میں ہم جو صوبے کے اعتراضات ہیں ان کو بھی دور کر سکتے ہیں، اور جو سیاسی وعدے کیے گئے ہیں اس پہ بھی عمل درآمد کر سکتے ہیں۔ جہاں تک آپ نے مینڈیٹ کی بات کی، وہ تو پارلیمانی نظام میں تو آپ کے سامنے ہے۔ حکومت کی جو طریقہ کار ہے، چاہے وہ پالیسی فارمیشن ہو یا وہ لیجسلیٹو عمل ہو، اس میں میرا خیال میں یا ان کا خیال میں شاید ان کے پاس 2/3 اکثریت ہے، اور ان کو کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ گراؤنڈ ریالٹیز میں سے تو اس میں سے کچھ فرق ہے، اور جو پارلیمان میں ان کے اسٹرینتھ ہے وہ ایسا نہیں ہے جیسے 90 کے دہائی میں جب ان کے پاس 2/3 اکثریت تھا، یا کسی اور وقت میں۔ اس وقت میں ان کو باقی سیاسی سٹیک ہولڈرز کے ساتھ مل کے اجتماعی فیصلے لینے کے تو مینڈیٹ ہے۔ یک طرفہ فیصلہ کرنا، وہ بھی ایسے یک طرفہ فیصلہ جو کہ متنازع ہو، جو کہ ووٹر کے جو ایک بنیادی حق ہے اس کے اوپر ہو، جو ارسا ایکارڈ کے خلاف ورزی ہو، جو ارسا کے خلاف ورزی ہو، 1991 کی ووٹر ایکارڈ کی خلاف ورزی ہو، جو کہ آپ کے دوسرے صوبے کے اختلافات اس میٹنگ میں بھی اٹھائے جائے، اور ان کے جو اعتراضات ہیں آن ریکارڈ ان کو اگنور کرتے ہوئے آپ کسی منصوبے پہ آگے بڑھتے جائیں گے، تو اس کے لیے تو بالکل نہ میرے خیال میں ان کے پاس مینڈیٹ ہے، اور یہی طریقے سے منصوبے متنازع ہوتے ہیں۔ اگر آپ نے کامیابی سے کسی چیز کو حاصل بھی کرنا ہے، تو اسی طریقے سے منصوبے متنازع ہوتے ہیں۔ اگر آپ نے کامیابی سے کسی چیز کو حاصل بھی کرنا ہے تو اتفاق رائے سے مل بیٹھ کے بات چیت کر کے سب کے جو نقطہ نظر ہے ان کو سمجھنے کے بعد اگر کوئی منصوبہ بنایا جائے گا تو وہ کامیاب ہوگا۔ ورنہ ایک زمانے میں کسی نے سوچا تھا کہ وہ کالا باغ ڈیم بنائے گا، آپ مجھے بتائیں وہ ڈیم کہاں ہے؟ وہ بھی ایک یک طرفہ فیصلہ تھا، یہ بھی ایک یک طرفہ فیصلہ ہے۔ اس زمانوں میں وہ یک طرفہ فیصلہ کو ہم نے ہی ناکام کروایا، اور انشاءاللہ تعالی آج کے زمانوں میں بھی، آج کی سیاسی صورتحال میں بھی جو یک طرفہ فیصلے ہوں گے ان پہ عمل درآمد مشکل ہوگا۔